Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Computer Science Lecture for Class First Year, Unit Number 3 Central Processing Unit. इससे पहले वीडियो में हम अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, कंट्रोल यूनिट, रजिस्टर के बारे में पढ़ चुके हैं. आज हम CPU के फोर्थ कंपोनेंट्स कैश मेमोरी के बारे में पढ़ेंगे. तो रैम के बारे में हम जानते हैं कि रैंडम एक्सेस मेमोरी वोलेटाइल मेमोरी है, तो उसकी स्पीड कम है एज़ कम्पेयर टू CPU, बहुत ज़्यादा कम है. इस वजह से कंप्यूटर सिस्टम की परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए कैश मेमोरी इंट्रोड्यूस हुई. कैश मेमोरी इज़ द फास्टेस्ट देन रैम एंड अदर टाइप्स ऑफ रैम. इसकी स्पीड और CPU की स्पीड तकरीबन एक जैसी है या CPU के स्पीड से थोड़ी सी कम है. इस वजह से इस कंप्यूटर सिस्टम की परफॉर्मेंस बढ़ जाती है जब रैम से डेटा कैश में आता है और कैश फास्टेस्ट स्पीड से CPU को प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से CPU का टाइम वेस्ट नहीं होता. कैश मेमोरी इज़ अ स्मॉल साइज टाइप ऑफ वोलेटाइल मेमोरी. वोलेटाइल मीन जब लाइट चली जाती है तो कैश से सारा डेटा डिलीट हो जाता है. दैट प्रोवाइड हाई स्पीड डेटा एक्सेस टू अ प्रोसेसर and store frequently used computer program. फर्स्ट इसका पर्पस क्या है कि हाई स्पीड डेटा एक्सेस करता है प्रोसेसर को, और जो फ्रीक्वेंटली यूज कंप्यूटर प्रोग्राम है जो बार बार इस्तेमाल होते हैं, जो बार बार CPU को ज़रूरत होती है, वो प्रोग्राम ये कैश मेमोरी अपने पास रखता है. Applications and data. The processor store a copy of frequently used data and instruction in the cache memory. तो जो डेटा और इंस्ट्रक्शन बार बार इस्तेमाल होते हैं वो कैश मेमोरी, ताकि बार बार रैम से डेटा ना लिए जाए और इसमें स्विचिंग में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो. द प्रोसेसर व्हेन डिज़ायर द डेटा एट फर्स्ट लुक द कैश मेमोरी. जब भी कभी CPU को डेटा की ज़रूरत होती है, सबसे पहले कैश में देखते हैं, इसलिए कि कैश में फ्रीक्वेंटली यूज डेटा एंड इंस्ट्रक्शन पड़े होते हैं. इफ़ नॉट फाउंड देन ये फिर क्या करेगा, फ्रॉम मेन मेमोरी में चेक करेगा. दिस विल रिजल्ट इन द बेटर एफिशिएंसी ऑफ द प्रोसेसर, स्पीड एंड यूजेज. तो प्रोसेसर की परफॉर्मेंस ज़्यादा हो जाती है. प्रोसेसर की स्पीड और कैश मेमोरी की स्पीड तकरीबन एक जैसी है और मेन मेमोरी की स्पीड कम है. मेमोरी कैश इज़ अ पोर्शन ऑफ द हाई स्पीड SRAM स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी जो है वो एज ए कैश मेमोरी इस्तेमाल होती है. इफेक्टिव बिकॉज मोस्ट प्रोग्राम एक्सेस द सेम डेटा और इंस्ट्रक्शन रिपीटेडली. By keeping as much of this information as possible in SRAM, the computer avoids accessing the slower DRAM. जो RAM है वो DRAM है, उसका टाइप है डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी. तो SRAM कैश मेमोरी है, स्टैटिक रैम, और डायनामिक रैम जो है वो आपके पास रैम है. तो ये स्लो है और SRAM जो है उसकी स्पीड क्या है, बहुत ज़्यादा है, तो जिसकी वजह से कि CPU की एफिशिएंसी इंक्रीज़ होती है. अब देयर आर डिफरेंट लेवल्स ऑफ कैश मेमोरी, L1, L2, L3. तो L1 आपके पास वो कैश जिसमें जो इनसाइड द प्रोसेसर है और बहुत ज़्यादा फास्ट है और एक्सपेंसिव है. देन L2 एंड L3. प्रोसेसर फर्स्ट चेक द लेवल लेवल 1 कैश मेमोरी, इसलिए कि ये इनसाइड द CPU है. उसके बाद है लेवल 2 L2 कैश मेमोरी, लाइज जस्ट आउटसाइड द CPU. ये L1 तो बिल्कुल CPU के अंदर मेमोरी है. L2 कैश मेमोरी जो है वो थोड़ा सा वो CPU के बाहर है. अब L1 L2 कैश मेमोरी डेटा देता है कैश L1 कैश मेमोरी को. जस्ट इट इज़ स्लो एज कम्पेयर टू L1 कैश बट फास्ट फ्राम द रेस्ट ऑफ द मेमोरी. मतलब रैम से और L3 से ज़्यादा स्पीड है इसकी. इफ़ डेटा और इंस्ट्रक्शन नॉट फाउंड इन L1 कैश मेमोरी देन माइक्रो प्रोसेसर विल लुक L2 कैश मेमोरी. अगर इसमें डेटा नहीं है तो L2 कैश मेमोरी को फिर चेक किया जाएगा. नाउअडेज मॉडर्न प्रोसेसर हैव लेवल L3. अब ये जो फिगर है इसमें देखें, सिंगल कैश, सिर्फ जब एक कैश था
تو اب آپ کے پاس یہ سی پی یو ہے، کیش جو ہے انسائڈ دا سی پی یو ہے یا کلوزسٹ ٹو دا سی پی یو ہے، اور یہ مین میموری ہے، ریم ہے. تو اس کی سپیڈ اور اس کی سپیڈ تقریباً سیم ہے اور اس کی سپیڈ کم ہے. تو یہ جو فریکوینٹلی ڈیٹا اور انسٹرکشن ہوتے ہیں وہ اپنے پاس رکھتا ہے تاکہ جلدی سی پی یو کو وہ پرووائڈ کیے جا سکے. تو ڈیٹا دیتا بھی اور ڈیٹا سی پی یو سے لیتا بھی ہے. اب اس فگر میں دیکھیں L1 L2 L3 اور آخر میں مین میموری جو سب سے سلو ہے. سب سے فاسٹسٹ L1 کیش میموری ہے جو انسائڈ دا سی پی یو ہے، اور سب سے پہلے سی پی یو ڈیٹا اس میں چیک کرے گا. اگر اس میں نہیں ہے تو پھر L2 میں چیک کرے گا، اگر L2 میں نہیں ہے L3 میں چیک کرے گا. تو ایکسپینسو L1 ہے اور اس کی کیپیسٹی بھی کم ہوتی ہیں، اور اس کے بعد L2 ہے اور یہ L3 ہے. تو یہ آپ کے پاس کیش میموری ہے جس کا مین مقصد کیا ہے کہ سی پی یو کے پرفارمنس کو امپروو کیا جائے تاکہ سی پی یو زیادہ سے زیادہ ڈیٹا ایکسیس کرے اور پروگرام ڈیٹا ایگزیکیوٹ کرے. کیش میموری کے بعد جو کمپوننٹ ہے 5th نمبر سی پی یو کا کمپوننٹ، وہ ہے انٹرنل بسز. انٹرنل بسز کا مین مقصد ریم، رجسٹر، سی پی یو، ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائسز کے درمیان ڈیٹا کی اور انسٹرکشن کی ٹرانسفر. مطلب یہ کنڈکٹنگ پاتھ ہے، یہ راستے ہیں، چھوٹے چھوٹے وائرز ہیں جن کا مین مقصد کیا ہے، ڈیٹا انسٹرکشن کو مختلف کمپوننٹس کے درمیان تبادلہ کرنا، ایک جگہ سے دوسری جگہ ڈیٹا لے جانا، مطلب کہ رجسٹر سے ریم میں ڈیٹا لے جانا، ریم سے سی پی یو کو ڈیٹا دینا. تو یہ کام انٹرنل بسز کا ہے. جس طرح فگر میں دکھایا گیا یہ جو چھوٹے چھوٹے نظر آ رہے یہ بہت زیادہ اسمال، یہ آپ کے پاس انٹرنل بسز ہیں. بس از اے سب سسٹم دیٹ ٹرانسفر ڈیٹا بٹوین کمپیوٹر کمپوننٹس. ٹرانسفر ڈیٹا کو ٹرانسفر کرتا ہے. Inside a computer, internal bus connects all the components of computer. جتنے بھی کمپوننٹس ہیں مدر بورڈ کے اوپر اس کو کنیکٹ کرتا ہے مدر بورڈ کے ساتھ. مدر بورڈ کے ساتھ کیوں؟ تاکہ یہ کنیکٹ رہے، ایک دوسرے کے ساتھ ڈیٹا انسٹرکشن کا تبادلہ کر سکے. تو مدر بورڈ کے اوپر جتنے بھی ڈیوائسز ہیں، کمپوننٹس ہیں، وہ کنیکٹ ہوتے ہیں. دوبارہ internal bus connects all the components of computer system to the motherboard. An internal bus enable communication between internal components such as graphics card and memory. گرافکس کارڈ، یہ جو آپ کو اسکرین پہ تصویر نظر آتی ہے، اگر گرافک کارڈ نہیں ہے تو وہ آپ کو نظر آئے گی. یہ کہاں پہ پایا جاتا ہے؟ یہ مدر بورڈ کے اوپر. گرافک کارڈ، ویڈیو کارڈ، موڈیم کارڈ. Modern computer buses can use both parallel and serial bit connection. Parallel mean جس میں صرف ایک بٹ کی ٹرانسمیشن ہوتی ہے. Parallel mean کہ more than one bit کی ٹرانسمیشن ہوتی ہے. 8 bit, 16, 64 یا parallel more than one bit کی. Parallel buses are those which carry data in parallel on multiple wires, more than one wires پہ. Conventional PCI ایکسٹینڈڈ آئی ایس اے PCI 104 یہ جو ہے کیا ہے؟ پیرالل. سیریل بسز آر دوز دیٹ کیری ڈیٹا ان سیریل بٹ فارم 1 bit. PCI ایکسپریس SATA. دا بس سائز ان کمپیوٹر آر فرام 8 bits to 128 bit. 8 bits سے لے کر 128 bits ٹرانسمٹ کر سکتے ہیں بس.